अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पेशावर में एफसी हेडक्वार्टर पर हमले के बाद पाकिस्तानी फौज की अफगानिस्तान में बड़ी कार्रवाई, अफगान तालिबान पर कयामत। 24 नवंबर सुबह 8:11 पे एफसी हेडक्वार्टर पेशावर पर 3 हमलावरों ने हमला किया। उनमें से एक हमलावर जो गेट था वहां पर अपने आप को उड़ाकर जहन्नुम वासिल हो गया, जबकि 2 दहशतगर्दों को एफसी एहलकारों ने निशाना बनाया। ये जो वारदात एफसी हेडक्वार्टर पे की गई, इसका तरीकेकार उसी तरह का था जिस तरह गुज़िश्ता दिनों वाना में कैडेट कॉलेज पर हमला किया गया था। कैडेट कॉलेज पर हमला करने वालों की तादाद 4 थी, जिनमें से एक ने अपने आप को गेट पर खुदकुश हमला करके उड़ाया था, जबकि 3 जो हमलावर थे वो अंदर दाखिल होने में कामयाब हुए और 36 घंटे तक वो ऑपरेशन जारी रहा था। अब अफगान तालिबान ने खुलकर पाकिस्तान पर हमले शुरू कर दिए हैं। उसकी वजह यह है कि वाना में कैडेट कॉलेज पर हमले में भी अफगान शहरी मुलव्विस थे, जबकि एफसी हेडक्वार्टर पेशावर में जो हमला हुआ उसमें जो 3 शहरी जहन्नुम वासिल हुए हैं, अफगान शहरी जहन्नुम वासिल हुए हैं, उनके ताने बाने भी अफगान तालिबान के साथ मिलते हैं। अफगान तालिबान को पाक फौज ने, पाकिस्तान ने वार्न किया था कि पाकिस्तान के अंदर अगर अफगानिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होती है तो पाक फौज भरपूर जवाब देगी। पाक फौज तहम्मुल का मुजाहरा कर रही थी, क्योंकि वाना में जब कैडेट कॉलेज पर हमला किया गया उसके बाद ये खबरें आ रही थी कि पाकिस्तान की फौज काबुल और कंधार के अंदर बड़ी कार्रवाई कर सकती है। काबुल और कंधार में मुल्ला हैबतुल्लाह जो तालिबान का अमीर है और नूर वली महसूद जो कि टीटीपी खारजियों का अमीर है, उसको निशाना बनाया जा सकता है। अब पाकिस्तान की फौज ने जो रद्द-ए-अमल दिया है, आने वाले दिनों में और आने वाले घंटों में भरपूर बड़ी कार्रवाइयां अफगानिस्तान के अंदर की जा सकती हैं। उसकी वजह यह है कि ये जो हमला किया गया है, स्प्लिंटर ग्रुप है, कह लीजिए जो जमातुल अहरार, उसने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है और ये तस्लीम किया है कि ये तीनों जो दहशतगर्द अफगान नेशनल थे वो जमातुल अहरार से ताल्लुक रखते थे और वो एफसी हेडक्वार्टर में बड़ी कार्रवाई करने आए थे। अहम और दिलचस्प बात यह है दोस्तों, 24 नवंबर को सुबह 8:11 और 20 सेकंड पे जब ये हमला किया गया तो एफसी हेडक्वार्टर के अंदर तकरीबन 450 के करीब जो कह लीजिए अफसरान है, सिपाही है, वो मौजूद थे। इनका निशाना वो परेड थी जो कि एफसी हेडक्वार्टर के अंदर हो रही थी। अगर आप कुछ दिन पहले जाइए वाना कैडेट कॉलेज हमले पर, तो वहां पर भी तकरीबन 650 के करीब असातिज़ा और तालिबे इल्म मौजूद थे जो अपनी मुख्तलिफ सरगर्मियों में मुलव्विस थे। उस वक्त भी निशाना तकरीबन 650 लोगों को यरगमाल बनाना, उनको निशाना बनाना था। और अब तकरीबन 450 के करीब जो एफसी के एहलकार और अफसरान मौजूद थे एफसी हेडक्वार्टर पेशावर में, उनको निशाना बनाना इन खारजी दहशतगर्दों का मकसद था। लेकिन पाकिस्तान की फौज और एफसी एहलकारों ने इस हमले को नाकाम बना दिया। जिस तरह 36 घंटे तक वाना हेडक्वार्टर में जो हमला किया गया था कैडेट कॉलेज वाना में, उसको नाकाम बनाया गया था, इस हमले को भी नाकाम बना दिया गया है। अब जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स पाकिस्तान की फौज और खुफिया एजेंसीज के पास आ रही हैं, उससे साफ जाहिर हो रहा है कि ये जो दहशतगर्दी की वारदातें हो रही हैं, कार्रवाइयां हो रही हैं, इनमें अफगान शहरी मुलव्विस हैं। बाकायदा डीजीआईएसपीआर 3 नवंबर को ये वाजे कर चुके थे कि पाकिस्तान में दहशतगर्दों की जो कार्रवाई होती है उसमें 60 से 70% जो दहशतगर्द होते हैं वो अफगान नेशनल होते हैं। बाकायदा उनकी जो शनाख्त होती है वो अफगानिस्तान से जुड़ती है। इस हवाले से तुर्किया और इस्तांबुल में बाकायदा मुज़ाकरात हुए और जो आखिरी दौर हुआ था तकरीबन 6 और 7 को नवंबर को, उससे उम्मीदें जाहिर की जा रही थी कि शायद अफगान तालिबान को बात समझ आ जाए जो पाकिस्तान समझाना चाह रहा है, लेकिन वो मुज़ाकरात नाकाम हो गए थे। उससे पहले 19 अक्टूबर को कतर में दोहा में मुज़ाकरात हुए थे, वहां पर सीज फायर पर एग्रीमेंट हुआ था, लेकिन उसके बाद जो पेशरफ थी वो अफगान तालिबान की जानिब से न होने के बराबर थी। लिहाजा रजब तैयब एर्दोगान जो तुर्की के सदर हैं, उन्होंने इशारा दिया था गुज़िश्ता दिनों कि जो तुर्किया के इंटेलिजेंस चीफ हैं, वजीर दिफा हैं और वजीर खारजा हैं, वो पाकिस्तान का दौरा कर सकते हैं और अफगानिस्तान और जो पाकिस्तान के दरमियान कशीदगी है उसको कम करने में मुआवन साबित हो सकते हैं। लेकिन अब तक
ان کا دورہ نہیں ہوا. لیکن افغانستان سے جو سگنلز آ رہے ہیں دوستو وہ یہ ثابت کرتے ہیں کہ افغان طالبان کسی طور بھی ان خارجی جو ٹی ٹی پی کے دہشت گرد ہیں ان کی پشپنائی سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. اسی حوالے سے جو افغان طالبان کا اپنا میڈیا ہے، جس طرح خارجیوں کا عمر میڈیا ہے اسی طرح افغان طالبان جو ہے ان کا اپنا جو میڈیا ہے وہاں پر آرٹیکل شائع کیے جا رہے ہیں، مضامین لکھے جا رہے ہیں اور ٹی ٹی پی کی حمایت کی جا رہی ہے. پاکستان کے اندر یہ جو خارجی دہشت گرد حملے کر رہے ہیں ان کی حمایت میں آرٹیکل شائع کیے جا رہے ہیں، پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. باقاعدہ افغان طالبان کے اپنے میڈیا آؤٹ لیٹس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ٹی ٹی پی کے جو خارجی ہیں یہ تو پاکستان میں شریعت کا نظام نافذ کرنا چاہتے ہیں، یہ تو پاکستان کی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے ان کے مظالم، ان کے ظلم کا نشانہ ہے، یہ تو مظلوم ہے. لہٰذا یہ جو اپنی کاروائیاں کر رہے ہیں اس پہ یہ حق بجانب ہے، ان کی طرفداری کی جا رہی ہے. پاکستان میں جو معصوم لوگوں کو نشانہ بناتے ہیں، ایف سی ہیڈ کوارٹر میں جو حملہ کیا گیا پشاور میں 3 اہلکار جو گیٹ پر کھڑے ہوئے تھے انہوں نے جام شہادت نوش کیا، وہ شہید ہوئے. ان کا نہ کوئی ٹی ٹی پی سے تعلق تھا، نہ ان کی افغان طالبان کے خلاف کوئی جنگ تھی، نہ ان کی افغانستان سے جنگ تھی. وہ اپنی نوکریاں کر رہے تھے، پاکستان کا دفاع کر رہے تھے، پاکستانی شہریوں کا دفاع کر رہے تھے، لیکن ان خارجی دہشت گردوں نے ان کو نشانہ بنایا. اب جو تصویریں خودکش حملہ آور کی سامنے آئی ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے چادر اس نے اوڑھی ہوئی ہے، ٹوپی اس نے پہنی ہوئی ہے، چادر کے نیچے اس نے خودکش جیکٹ پہنا ہوا ہے اور اس نے اس ایف سی ہیڈ کوارٹر کو نشانہ بنایا ہے. پاکستان کی کلیئر کٹ پالیسی رہی ہے 19 اکتوبر سے پہلے جب سیز فائر نہیں ہوا تھا، 17 اکتوبر کو پاکستان نے جا کے افغانستان میں کاروائیاں کی تھی، کابل اور قندار میں مختلف ٹھکانوں کو نشانہ بنایا تھا، کیونکہ پاکستان نے جو مذاکرات ہوئے استنبول اور دوحہ میں اس نے ٹھوس شواہد، باقاعدہ ویڈیو اور دستاویزی شواہد جو تھے ان افغان طالبان کے دہشت گردوں کے حوالے کیے تھے، ان کو بتایا تھا کس طرح افغان سرزمین پاکستان میں دہشت گردی کے لیے استعمال ہو رہی ہے. لیکن ان مذاکرات کے بعد بھی جو افغان طالبان تھے وہ باز نہیں آئے اور اب وہ بھارت کی گود میں بیٹھ کے پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں اور پاکستان کے خلاف کاروائیاں کر رہے ہیں. بظاہر یہ نظر آ رہا ہے جو افغان طالبان ہے اب پاکستان کے خلاف جو بھارت کی خفیہ ایجنسی ہے اس کے ساتھ مل کر برسر پیکار ہیں اور جو کاروائیاں ہو رہی ہیں، کیونکہ موڈس آپرینڈی یعنی ان وارداتوں کا جو موڈس آپرینڈی طریقے واردات ہے وہ ویسا ہی ہے جیسے پاکستان کے اندر دہشت گرد حملے کرواتی رہی ہے، پاکستان کے سیکیورٹی اہلکاروں کو نشانہ بناتی رہی ہے اور پاکستان کی جو سیکیورٹی اہلکاروں کے ہیڈ کوارٹرز ہیں، جو دفاتر ہیں، ان کو نشانہ بنایا جاتا رہا ہے. وہی موڈس آپرینڈی اب یہاں پر ان کارروائیوں میں سامنے آ رہا ہے. افغان طالبان کے مختلف جو وزراء ہیں وہ نیو دہلی کا دورہ کر رہے ہیں، وہ بھارت جا رہے ہیں اور اب جو افغان طالبان ان کو بڑا جھٹکا لگا ہے. باقاعدہ پاکستان کے جو بارڈرز ہیں وہ بند ہیں افغانستان سے تجارت کے حوالے سے، اور اب جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ افغانستان کے اندر جو غربت ہے اس میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، مہنگائی میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ تقریباً 70 سے 80% جو افغانستان کی معیشت تھی وہ پاکستان پہ ڈیپینڈنٹ تھی. پاکستان کے رستے سے اس کی تجارت ہوتی تھی، امپورٹ ایکسپورٹ ہوتی تھی. حالانکہ جو بھارت سے بھی جو افغانستان امپورٹ کرتا تھا وہ واہگہ بارڈر کے ذریعے جو پاکستان ہے وہاں سے اس کی وہ تجارت ہوتی تھی. اب وہ رستے بند کر دیے گئے ہیں، لہٰذا نیو ایونیوز، نئے جو مواقع ہیں وہ افغان طالبان تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس میں انہیں کامیابی نصیب نہیں ہو رہی. اس سے پہلے امیر متقی جو کہ وزیر خارجہ ہے افغانستان کے، انہوں نے بھارت کا دورہ کیا تھا. وہ ابتدا تھی بھارت کے ساتھ افغان طالبان کی محبت کی، اور اب جو نور الدین عزیزی ہیں وہ بھارت کے اندر موجود ہے، لیکن ان کی موجودگی میں جو افغان ایئر لائن ہے ارینا ایئر لائن، اس کو بڑا حادثہ، بال وہ بچی ہے حادثے سے. کابل سے وہ دہلی پہنچی تھی یہ فلائٹ، اور ارینا ایئر لائن جو ہے اس نے گزشتہ دنوں جو ایئر فریٹ ہے یعنی کہ جو کارگو ہے، ایئر کارگو ہے، اس پر اپنے جو دام تھے وہ گرا دیے تھے. پاکستان نے جب بارڈر بند کیے اور افغان طالبان نے یہ منصوبہ بنایا کہ اب جو تجارت بھارت کے ساتھ کی جائے گی وہ ہوائی رستے سے کی جائے گی، حالانکہ یہ بڑا کاسٹلی ہے، تقریباً $2000 پر جو کہہ لیجیے کارگو ہوگا اس کا اضافہ ہو جائے گا. لیکن اب جو ارینا ایئر لائن تھی اس نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ $2 سے $1 کر رہی ہے پر کلو جو کہ ایئر کارگو ہوگا اس پر. لیکن اب جب یہ فلائٹ پہنچی کابل سے دہلی تو اندرا گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو دہلی ہے وہاں پر جو افغانستان کی یہ فلائٹ تھی وہ حادثے سے بال بچی ہے. ہوا کچھ یوں ہے کہ A310 جو ایئرکرافٹ ہے اس کی فلائٹ AFG 311 یہ رن وے پہ اتری، لیکن یہ جو رن وے تھا اس کا اس نے غلط انتخاب کیا، اور بتایا جا رہا ہے خبروں کے مطابق
जिस रनवे पे ये लैंड कर रही थी, वहां पर एक और तैयारा मौजूद था जो कि टेक ऑफ कर रहा था, और हादसे से इसको बाल बाल जो है वो बचाया गया। अब तहकीकात इस बात की जा रही है, लेकिन ये झटका है उन अफगान तालिबान के रहनुमाओं के लिए जो कि पाकिस्तान के रास्ते अफगानिस्तान पर बंद करना चाहते हैं और भारत के साथ वो तिजारत करना चाहते हैं, लेकिन भारत किसी का दोस्त नहीं रहा, पाकिस्तान का भी नहीं और अफगानिस्तान के भी नहीं। अफगान तालिबान को यह वक्त साबित कर देगा। इस हवाले से आप दोस्तों की जो भी राय नीचे कमेंट कीजिए। अब तक ये चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कीजिए, साथ घंटी का निशान उसको दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, फेसबुक पे देखने वाले दोस्त पेज को लाइक फॉलो करके इस वीडियो को लाजमी शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।